अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आप जो चैनल देख रहे हैं उसका नाम है इनोवेटिव पाकिस्तान। सबसे पहले गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले और आप कोई वीडियो मिस ना कर सकें। तो आज का जो टॉपिक है वो है बचत, कि हम अपनी सूझबूझ इस्तेमाल करके बचत कैसे कर सकते हैं। आज मैं आपको वो फिगर दूंगा जो आपको आज तक किसी ने नहीं बताए होंगे और आप खुद महसूस करेंगे कि वाकई हम ये गलती कर रहे थे। सबसे पहले ये है कि बिजली बहुत महंगी हो गई है, तो बिजली की बचत कैसे की जाए और हमारी जो हैबिट्स हैं इन्होंने बिजली की कीमत बढ़ाने में क्या रोल प्ले किया है। सबसे पहले जो है वो टॉपिक वो है कि हमारी घरेलू ख़वातीन अब उस तरीके से ताज़ी सब्जियां हमें नहीं खिलाती। वो क्या करती हैं कि एक ही दफ़ा सालन बनाती हैं और फ्रिज में रख छोड़ती हैं, या सब्जियां भी हफ्ते में एक दफ़ा हम लोग ख़रीदते हैं और कहते हैं जी हम संडे को ग्रॉसरी करेंगे और ग्रॉसरी करके फिर हम फ्रिज भर देते हैं। अब आप यकीन करें कि 1 किलो सब्ज़ी या फ्रूट को जो फ्रिज में रखने से वो 20 रुपए किलो 24 घंटे में बिजली, यानी 20 रुपए की बिजली 1 किलो पे वो खर्च करता है। यानी 1 किलो 24 घंटे में 1 यूनिट बिजली खर्च करती है उसको टेम्परेचर डाउन रखने के लिए। तो अगर आप देखें कि आपने, वैसे हम बड़े समझदार बनते हैं कि हम जाके बाज़ार में रेहड़ी वाले से बहस करते हैं और 10 रुपए उससे किलो के छुड़वा लेते हैं, या हमारी गली में जो फेरी वाला आता है तो हम उससे तो 10 रुपए छुड़वा लेते हैं, या कहते हैं कि ये बड़ा महंगा है, बाजार में 50 रुपए थी ये 60 रुपए बेच रहा है, हालांकि वो सब्जी तो ताज़ा लेके आता है। अब आप बाजार से जो लेके आएंगे 50 रुपए किलो वाली चीज़, तो वो अगर एक हफ्ता आप फ्रिज में रख छोड़ते हैं और वो फ्रिज में पड़ी रहती है और उसको फ्रिज कूल करती रहती है, तो रोज़ाना 20 रुपए के हिसाब से 140 रुपए उस पर बिजली का खर्चा आएगा। अब 140 वो और 50 की आपने चीज़ ली तो 190 रुपए की आपको पड़ गई। लेकिन हम 10 रुपए उस फेरी वाले को नहीं देते जो ताज़ा सब्जी हमें हमारे डोर स्टेप पे देता है, और उस पे 140 रुपए खर्च करके उसको एक हफ्ते की बासी करके हम उसको खाते हैं। इसी तरीके से पहले हमारी माएँ जो थी वो ताज़ा सालन बनाया करती थी। हम कहते हैं ना बरकत थी, तो वो इसलिए थी कि वो ताज़ा सालन बनता था और जो सुबह बनता था वो शाम को ख़त्म कर दिया जाता था, ताकि वो फ्रिज में रखने की, उस वक्त फ्रिजें होती नहीं थी तो फ्रिज में रखने की ऑप्शन ही नहीं होती थी, और इस तरीके से बिजली, फ्रिज होती नहीं थी तो बिजली की खपत और एसी की खपत तो थी ही नहीं, और शाम को हम सारे छत पे सोया करते थे। उस वक्त एक पेडिस्टल फैन होता था और इस बात पे लड़ाई होती थी कि सबसे आगे चारपाई कौन डालेगा, यानी अब्बू की चारपाई के बाद किसकी चारपाई होगी। तो मुझे याद है कि मैं घर में सबसे बड़ा था तो अगली चारपाई मेरी होती थी और मेरे बाकी बहन भाई बड़ा एहतजाज करते थे कि ये चारपाई हमेशा आगे क्यों डालता है। अब्बू कहते थे ये सबसे बड़ा तुम्हारा भाई है तो इसका हक बनता है। तो उस वक्त हम बड़े कंफर्टेबल सोते थे, तारे भी देखते थे, बातें भी होती थी, सारा कुछ होता। फिर ये जब से एसी आया, अब रिक्शे वाले के घर में भी एसी लगा हुआ है, वो वैसे महंगाई का रोना रोएगा, बड़ा कुछ करेगा, लेकिन वो एसी ज़रूर चलाएगा। अब चले, अगर गर्मी है या उसको लग रही है चला ले, लेकिन इसका कंसेप्ट मैं क्लियर कर दूं। आजकल एक बड़ा शोर है कि इन्वर्टर एसी। इन्वर्टर एसी जो है वो ऐसे ही काम करता है जैसे कि आपकी कार 5वें गियर में काम करती है, या ओडी जिसको कहते हैं। जब आप एक मुसलसल एक ही स्पीड में जाएंगे तो आपका फ्यूल कम खर्च होता है। जब आप ब्रेकें लगाएंगे, यानी आप जा रहे हैं 120 पे और आप ब्रेक लगा के, टोटल इनर्शिया, जो मूवमेंट ऑफ इनर्शिया वो ज़मीन में दफन हो जाएगा, तो दोबारा उसको एक्सेलरेट करने में फिर पेट्रोल लगेगा। तो इन्वर्टर और आम एसी का यही फ़र्क है। इन्वर्टर में वो उसका जो कंप्रेसर साइज थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, क्योंकि वो एक दफ़ा स्टार्ट हो गए तो फिर उसे चलते ही रहना है। अगर वो बार बार ट्रिप करेगा, बिजली आ जाएगी, तो फिर इन्वर्टर का और दूसरे एसी का कोई फ़र्क नहीं है, फिर वो बराबर ही एनर्जी कंज्यूम करते हैं।
اور اگر آپ دوسرا اے سی بھی مسلسل آپ ایک ہی سپیڈ پہ کر دیں اور چلتا رہنے دیں، یعنی اگر 16 ڈگری پہ آپ رکھیں تو انورٹر کا اور عام اے سی کا کوئی فرق نہیں ہے، کیونکہ دونوں مسلسل چل رہے ہوں گے۔ بہت معمولی سا کوئی فرق آ جائے تو آ جائے کہ وہ پرانا ہے اور اس کی کوئی ایفیشنسی میں کوئی فرق آ جائے، انورٹر کیونکہ نئے ہیں، ادروائز وہ کوئی فرق نہیں ہے۔ اس لیے یہ 20-30 ہزار روپیہ زیادہ بھرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ یا تو مسلسل چلائے رکھیں، یا اب ہمارے یہاں مسلسل چل ہی نہیں سکتا، کیونکہ ہمارے ہاں تو گھنٹے بعد بجلی آتی ہے، پھر جاتی ہے، پھر 1 منٹ کے لیے ٹرپ کرا دیتے ہیں باپڈا والے، پھر وہ دوبارہ آ جاتی ہے، تو وہ آن آف اگر ہوگا تو اے سی انورٹر ہو یا دوسرا ہو بجلی برابر کھائے گا۔ اب ایک اور ٹیکنالوجی آئی ہے، اس کا نام ہے ہائیبرڈ ٹیکنالوجی۔ اس میں اے سی جو ہے وہ چلتا رہتا ہے، بجلی چلی بھی جائے تو وہ 12 وولٹ کی بیٹری پہ اس کا جو بلوور ہے وہ چل رہا ہوتا ہے، اور اس سے آپ یہ دیکھیں کہ جو کام کولر کرتا ہے وہ اس میں وہ کام بھی ہوتا ہے، یعنی ایویپوریشن سے کولنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے، اور کمپریشن سے بھی جو آپ کے اے سی کا کمپریسر کر رہا ہوتا ہے، تو وہ دیٹ از ایفیشینٹ ٹیکنالوجی۔ کچھ دنوں میں یہ عام ہو جائے گی ٹیکنالوجی، تو پھر اس کو آپ استعمال کریں تو آپ کا 40 سے 50% بچت ہو جائے گی، اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، کیونکہ 4 ڈگری اگر آپ نے 26 پہ رکھا ہے تو 4 ڈگری وہ ایویپوریشن سے کولنگ آ جائے گی، اور اگر 4 ڈگری سے جو ہے وہ نیچے اگر کرنا ہے تو وہ کمپریشن سے آ جائے گی۔ تو آپ نے دیکھا ہے کہ جو پانی آپ کا اے سی پھینک رہا ہوتا ہے وہ بیسیکلی اس کو ایویپوریشن جو ہے جتنی ہوگی وہ اس کو باہر نکال دے گا۔ ایک طرف اے سی باہر نکال رہا ہوگا، دوسری طرف سے آپ اس کے اوپر سپرے کر رہے ہوں گے، تو اس طریقے سے 4 ڈگری ایویپوریشن سے اور باقی جتنی ڈگریز بھی آپ نے کم کرنی ہے وہ کمپریشن سے ہو جائیں گی۔ تو اس طریقے سے کمپریسر تھوڑی دیر چل کے تو لمبے عرصے کے لیے بند ہو جائے گا، پھر جب وہ ٹیمپریچر اپ ہونے لگے گا تو پھر کمپریسر چل پڑے گا، لیکن ایویپوریٹر جو ہے وہ مسلسل چلتا رہے گا، اور وہ 12 وولٹ پہ چلتا ہے۔ وہ ایک سولر پلیٹ سے ایویپوریٹر تو چل پڑتا ہے، یا چھوٹی سی بیٹری سے بھی چلتا رہتا ہے، کیونکہ بہت چھوٹی موٹر اس کو ریکوائرڈ ہوتی ہے 12 وولٹ کی۔ تو اس طریقے سے آپ اکانومائز اپنے سسٹم کو کر سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی ہے، باقی چھوٹی چھوٹی ایسی ٹپس ہیں جو کہ میں آپ کو بتاتا رہوں گا، جس سے آپ اگر کیلکولیشن کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کو سبزی گھر میں فریج میں پڑی ہوئی سبزی کتنی مہنگی پڑتی ہے، اور جو آپ تازہ سبزی لیتے ہیں وہ کتنی مہنگی پڑتی ہے، جو آپ فریج میں برف بناتے ہیں وہ آپ کو کتنی مہنگی پڑتی ہے، اور جو باہر سے آپ خریدتے ہیں وہ آپ کو کتنی مہنگی پڑتی ہے۔ ہو سکتا ہے فریج کی برف آپ کو زیادہ مہنگی پڑتی ہو، کیونکہ یہ اسمال اسکیل پہ بنتی ہے، اور ہم لوگوں کا جو فریج ہے آج کل اتنا بھی ایفیشینٹ نہیں ہے، کیونکہ گرمیوں میں ہم نے رکھا ایسی جگہ پہ ہوتا ہے کہ اس کے جو آؤٹر ہے وہ اس کو ہوا ہی نہیں لگتی، جس کی وجہ سے ہم شکایت کرتے ہیں کہ جی ہماری جو فریج ہے وہ آج کل برف بنانا چھوڑ گئی ہے، اور ہم کسی مکینک کو بلاتے ہیں، وہ آتا ہے سمپلی 2-4 پرزے ویسے ہی ڈال دے گا اور آپ کی باقی جالی کو صاف کرے گا، اٹھا کے کہے گا کہ اس طرف آ جائیں۔ تو کیونکہ فریزر میں پنکھا لگا ہوتا ہے اس لیے اس کی برف جلدی بنتی ہے، تو جو فریج ہے اس میں کیونکہ پنکھا نہیں ہوتا، تو کوشش یہ کریں کہ آپ اگر 10 سے 15% آپ نے بجلی بچانی ہے تو فریج کی جو بیک سائڈ ہے جہاں پہ جالی لگی ہوئی ہے وہ ونڈو کے پاس رکھ دیں اور ونڈو کھول دیں، یا اس کو ایسی ہوادار جگہ پہ رکھیں جہاں پہ کراس وینٹیلیشن ہو، تو آپ کی برف بھی زیادہ بنے گی اور بجلی کی کھپت بھی کم ہو جائے گی۔ یہ چھوٹے چھوٹے ٹپس ہیں جن کو اڈاپٹ کرنے سے آپ اپنی بچت کر سکتے ہیں۔ اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔